अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन ग्रामी, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे। और अगर नाज़रीन अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी ये वीडियो देखने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। नाज़रीन ग्रामी, हमने अपने गुज़श्ता लेक्चर में अपने बिगनर्स के लिए ये बयान किया था कि अंग्रेज़ी के जुमलों को जब सवालिया जुमलों में बदलना होता है तो उसका एक तरीक़ा ये होता है कि जुमले के अंदर इस्तेमाल होने वाला जो हेल्पिंग वर्ब है यानी मुआवन फ़ेल, उसे जुमले के शुरू में ले आते हैं। जैसे इज़, एम, आर, वाज, वर, हैज़, हैव, हैड वगैरह, ये तमाम हेल्पिंग वर्ब्स हैं, इनको हम जुमले के शुरू में ले आते हैं। इसके अलावा भी नाज़रीन कुछ और अल्फाज हैं अंग्रेज़ी ज़ुबान में जो सवालिया जुमले बनाने के लिए इस्तेमाल होते हैं। मिसाल के तौर पर व्हाट, हु, हाउ, वेयर, व्हेन वगैरह। तो आज हम इन लफ्ज़ों से बनाए जाने वाले सवालिया जुमले जो हैं कुछ बयान करेंगे। तो सबसे पहले हम व्हाट से बनने वाले जुमले इस्तेमाल बयान करेंगे। जैसे तुम क्या चाहते हो, व्हाट डू यू वांट। एक गिलास पानी, अ ग्लास ऑफ वाटर, यानी आप क्या चाहते हैं, ये सवाल था और उसका जवाब दिया उसने, अ ग्लास ऑफ वाटर। तुम क्या लिख रहे हो, व्हाट आर यू राइटिंग। ख़त लिख रहा हूँ, अ लेटर। तुम क्या कहना चाहते हो, व्हाट डू यू वांट टू से। तुम क्या कहना चाहते हो, कुछ नहीं, नथिंग। तुम्हारा क्या नाम है, व्हाट्स योर नेम। मोहम्मद खालिद। तुम्हारे वालिद क्या काम करते हैं, व्हाट्स योर फादर। तुम्हारे वालिद क्या काम करते हैं, मेरे वालिद एडिटर हैं, ही इज़ एन एडिटर। तुम्हारी वालिदा क्या करती हैं, व्हाट्स योर मदर। मेरी वालिदा घर का काम संभालती हैं, शी इज़ अ हाउस वाइफ। तुम आजकल क्या कर रहे हो, व्हाट आर यू डूइंग दीज डेज। व्हाट आर यू डूइंग दीज डेज। पढ़ रहा हूँ, स्टडिंग। तुमने आगरा में क्या देखा, व्हाट हैव यू सीन इन आगरा। व्हाट हैव यू सीन इन आगरा। ताज महल, द ताज महल। तुमने अपने वालिद को क्या लिखा, व्हाट डिड यू राइट टू योर फादर। अपने नतीजे के बारे में लिखा, अबाउट माई रिजल्ट। वो लाहौर में क्या कर रहा था, व्हाट वॉज ही डूइंग इन लाहौर। वो एक कॉलेज में टीचर था, ही वॉज टीचिंग इन अ कॉलेज। 10वीं क्लास पास करके तुम क्या करोगे, 10वीं क्लास पास करके तुम क्या करोगे, व्हाट डू यू इंटेंड डूइंग आफ्टर पासिंग हाई स्कूल। आगे पढ़ूंगा, आई विल स्टडी फर्दर, आई विल स्टडी फर्दर। तो नाज़रीन, ये व्हाट इज़ जो है इसका हमने शॉर्ट यूज़ किया, मुखफ़फ़ व्हाट्स। व्हाट इज़ को स्पोकन इंग्लिश में व्हाट्स, यानी ये कॉन्ट्रैक्शन की मिसाल है, लफ्ज़ों को कॉन्ट्रैक्ट कर दिया जाता है, इकट्ठा कर दिया जाता है और इसको शॉर्ट एंड फॉर्म कहते हैं। इसी तरह यू आर अगर है जैसे तो इसको हम योर करेंगे। इसी तरह शुड नॉट है तो शुडेंट, वुड नॉट है तो वुडंट। इस तरह के इस्तेमाल जो है वो हम कॉन्ट्रैक्शन के ज़रिए उनको शॉर्ट कर लेते हैं। अच्छा, अब नाज़रीन चंद जुमले जो हैं वो हम बयान करते हैं जिनमें हु का इस्तेमाल है। आप कौन हैं, हु आर यू। आप कौन हैं, हु आर यू। मैं एक टीचर हूँ, आई एम अ टीचर। वो कौन हैं, हु आर दे।
وہ میرے رشتہ دار ہیں. They are my relatives. گیت کس نے گایا؟ Who sang the song? Who sang the song? مہدی حسن نے. مہدی حسن did. مہدی حسن did. بازار کون جائے گا؟ Who will go to the market? Who will go to the market? میں جاؤں گا. I'll. اس کام کو کون کر سکتا ہے؟ Who can do this work? اسلم. اسلم can. اسے کس سے ملنا ہے؟ Whom does he wants to meet? Whom does he want to meet? اپنی امی سے. His mother. His mother. اس مکان کا مالک کون ہے؟ Who is the owner of this house? Who is the owner of this house? میرے والد صاحب. My father. اب کچھ جملے ایسے ہیں ناظرین جن میں جو ہاؤس سے شروع ہوتے ہیں. وہ اسکول کیسے جاتا ہے؟ How does he go to school? How does he go to school? اسکول بس سے. By bus. آپ کے والد صاحب کیسے ہیں؟ How is your father? وہ ٹھیک ہیں. He is well. تم کراچی کیسے گئے؟ How did you go to Karachi? ریل گاڑی سے. By train. تم کیسے واپس ہوئے؟ How did you return? بس سے. By bus. لاہور میں آپ کی صحت کیسی تھی؟ How was your health in لاہور? میں بالکل ٹھیک تھا. I was perfectly all right there. وہاں موسم کیسا تھا؟ How was the weather there? کافی ٹھنڈا تھا. It was quite cold. آپ کے بیٹے کی عمر کتنی ہے؟ How old is your son? وہ 12 سال کا ہے. He is 12. یہاں سے اسلام آباد کتنی دور ہے؟ How far is Islam Abad from here? تقریباً 600 کلومیٹر. About 600 کلومیٹر. اب تم کیسا محسوس کر رہے ہو؟ How are you feeling now? پہلے سے بہت اچھا. Much better. اب کچھ جملے ہم ویسے دہرا لیتے ہیں. What do you say? What do you say? آپ کیا کہتے ہیں؟ I don't know what you say. میں نہیں جانتا آپ کیا کہتے ہیں. What did you say? آپ نے کیا کہا. I don't remember what you said. مجھے نہیں یاد آپ نے کیا کہا. What had you said? آپ نے کیا کہا تھا. I don't remember what you had said. مجھے یاد نہیں آپ نے کیا کہا تھا. What is this? یہ کیا ہے. Tell me, what's this? مجھے بتائیں یہ کیا ہے. What was that? وہ کیا تھا. Tell me what that was. مجھے بتاؤ کہ وہ کیا تھا. تو ناظرین یہ جو جملے ہم نے بولے ہیں ان میں جو پہلے ہم نے جملہ بولا وہ سوالیہ جملے ہیں اور جو بعد میں ہم نے جملہ بولا اس کے وہ سادہ والا جملہ ہے. اور سادہ جملے جو ہیں ان کو بولتے ہوئے ہم یا تو ڈڈ کا استعمال کرتے ہیں یا ڈو کا استعمال کرتے ہیں یا کوئی عام فعل اس میں استعمال کرتے ہیں. جیسے یو سے. واٹ ڈو یو سے. یو سے کا ہم کہیں گے واٹ ڈو یو سے اور واٹ ڈڈ یو سے کا ہم کہیں گے واٹ یو سیڈ. تو سوالیہ جملوں میں جو معاون فعل ہوتا ہے جیسے واز ہیڈ وہ آبجیکٹ کے بعد آتا ہے. اس طرح سادہ جملے بنتے ہیں. تو چند مثالیں اور سن لیجئے. I do not know who he is. Who is he? اب اس کا کوشچن یہ ہے who is he. I don't know who he is. Whom do you want? آپ کس سے ملنا چاہتے ہیں. Tell me whom you want. یعنی مجھے بتائیں آپ کس سے ملنا چاہتے ہیں. Whose book was that? وہ کتاب کس کی تھی. Tell me whose book that was. مجھے بتائیں وہ کتاب کس کی تھی. یعنی جو ہم پہلے بول رہے ہیں جملہ وہ سوالیہ ہے اور دوسرا جو ہے وہ سادہ ہے
لیکن وہی سینس دے رہا ہے جو سوالیہ جملہ دے رہا ہے. ہاؤ اولڈ آر یو؟ آپ کی عمر کتنی ہے. آئی ڈو ناٹ نو ہاؤ اولڈ یو آر. مجھے نہیں معلوم کہ آپ کی عمر کتنی ہے. ہاؤ ڈڈ شی نو؟ وہ کیسے جانتی ہے. ٹیل می ہاؤ شی نیو. مجھے بتاؤ کہ اسے کیسے معلوم ہوا. whom had you promised؟ آپ نے کس سے وعدہ کیا. you didn't say whom you had promised. آپ نے بتایا نہیں آپ نے کس سے وعدہ کیا تھا. تو ناظرین ہم اپنے بگنرز کے لیے یہی کہنا چاہیں گے کہ وہ اس طرح کے جملے جو ہیں وہ خود سے بنائیں اور ان کی پریکٹس کریں تاکہ ان کی انگریزی بہتر ہو. تو اس کے ساتھ ہی ناظرین اجازت چاہتے ہیں. اگر آپ ہم سے آن لائن کلاس لینا چاہتے ہیں تو نمبر ہے ہمارا 00971 55 2898 اور 0092 328 448 ناظرین اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتے ہیں. امید ہے ہمارے بگنرز جو ہیں انہیں بھی آج کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. اگر حیات و صحت نے اجازت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہونے کی پھر کوشش کریں گے. تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. فی امان اللہ.